हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम ने ऐसा कौन सा गुनाह किया था कि अल्लाह पाक ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम के 12,000 लोगों को इंसान से बंदर बना दिया। अल्लाह पाक ने उनकी शक्लों को इंसान की शक्ल से बंदर की शक्ल में तब्दील फरमा दिया। और आज इस दुनिया में जितने भी बंदर मौजूद हैं, क्या उन बंदरों का हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम के साथ कोई ताल्लुक है? देखिए कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम समुंदर के किनारे इला नामी बस्ती में रहती थी। अल्लाह पाक ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम को हर किस्म की नेमतों से नवाजा था। उनकी जिंदगी बहुत ही खुशहाली से गुजर रही थी। उन लोगों का कारोबार ये था कि वो समुंदर से मछलियां पकड़ते और वो मछलियां दूसरे इलाकों में बेचकर अपनी रोजी रोटी का गुजारा करते। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया कि हफ्ते वाला दिन तुम्हारे लिए अल्लाह पाक ने इबादत का दिन मुकर्रर कर दिया है, तो हफ्ते वाले दिन तुम लोगों ने तजारत नहीं करनी, कारोबार नहीं करना, मछलियों का शिकार नहीं करना। हफ्ते वाले दिन तुम पर मछलियों का शिकार करना ये हराम है। अगर कोई बंदा हफ्ते वाले दिन भी शिकार से बाज नहीं आएगा तो अल्लाह पाक के अजाब में गिरफ्तार हो जाएगा। तो हफ्ते वाले दिन तुम लोगों ने सिर्फ अल्लाह पाक की इबादत करनी है, मछलियों को कैद नहीं करना, मछलियों का शिकार नहीं करना। तो हफ्ते वाले दिन हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम जब समुंदर के किनारों के ऊपर से गुजरती तो उनको समुंदर के किनारों पर इतनी मछलियां नजर आती, इतनी मछलियां नजर आती कि उनकी आंखें फटी की फटी रह जाती, उनका ईमान डोल जाता और वो मछलियां शिकार करने की कोशिश करने लगते। और कौम के जो कुछ फर्माबरदार लोग थे वो कहते कि नहीं, हफ्ते वाले दिन अल्लाह पाक ने मछलियों का शिकार करने से मना फरमाया, तो ये गलती तुम हरगिज ना करना। अब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम के नाफरमान लोग बहुत ही परेशान हुए कि ये क्या बात हुई, हफ्ते वाले दिन समुद्र में इतनी ज्यादा मछलियां आती हैं, तो अगर हम हफ्ते वाले दिन शिकार कर लें तो हमारा कितना ज्यादा फायदा होगा। जबकि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हफ्ते वाले दिन तुमने अल्लाह की इबादत करनी है, शिकार नहीं करना, तो बाकी दिनों में मछलियां होती ही कहां हैं, तो बाकी दिनों में इतना फायदा होता ही नहीं है, अब क्या करें। तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम के लोगों ने बैठकर आपस में मशवरा किया कि क्या किया जाए कि हम हफ्ते वाले दिन भी किसी ना किसी तरह मछलियां पकड़ लें और हम गुनाहगार भी ना हो, हम पर अजाब भी ना आए। तो शैतान इंसानी शक्ल में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम के पास आया। जहां पर लोग बैठकर मशवरा कर रहे थे वहां पर आकर बैठ गया। लोगों से कहने लगा कि परेशानी वाली बात ही कोई नहीं है, तुम हफ्ते वाले दिन बड़े बड़े जाल समुद्र में फेंक दिया करो और इतवार वाले दिन वो जाल निकाल कर मछलियां बेच आया करो, तो इस तरह हफ्ते वाले दिन शिकार भी नहीं होगा, तुम गुनाहगार भी नहीं होगे। तो लोगों को शैतान की ये बात बड़ी पसंद आई। कुछ लोगों ने शैतान का ये मशवरा कबूल कर लिया। जब हफ्ते वाला दिन आया तो लोगों ने बड़े बड़े जाल समुद्र में फेंक दिए और कुछ लोगों ने समुद्र से बड़ी बड़ी नालियां निकाल के छोटे छोटे तालाब और हौज बना के वो नालियां उन तालाबों और हौजों में डाल दी ताकि मछलियां यहां से होती हुई तालाब में आके फंस जाएंगी। तो वो लोग इतवार वाले दिन सुबह सुबह समुद्र से जब जाल निकालते तो वो जाल मछलियों से भरे होते और उनके तालाब भी मछलियों से भरे होते, तो वो मछलियां पकड़कर बाजार में बेच आते। कौम के वो लोग जो फर्माबरदार थे, जो हफ्ते वाले दिन शिकार नहीं करते थे, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह की इबादत करते थे, उन लोगों ने, वो लोग जो नाफरमान हैं, जो हफ्ते वाले दिन शिकार करते हैं, उन लोगों का जिक्र हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम से जाके किया कि कौम के कुछ ऐसे भी जवान हैं, कौम के कुछ ऐसे भी लोग हैं जो हफ्ते वाले दिन भी बाज नहीं आते, हफ्ते वाले दिन भी शिकार करते हैं, बड़े बड़े जाल समुद्र में फेंक आते हैं और इतवार वाले दिन वो जाल निकाल कर बेच दिया करते हैं। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम उन लोगों के पास गए जो नाफरमान थे, जो हफ्ते वाले दिन भी शिकार करने से बाज नहीं आते थे। जाके उनसे फरमाने लगे कि ए बदबख्तो, अल्लाह पाक के अजाब से डरो, क्यों अल्लाह पाक के अजाब को दावत देते हो? क्या तुम नहीं जानते कि हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार करना हराम है?
یہ جو تم بڑے بڑے جال ہفتے والے دن سمندر میں ڈال دیتے ہو اور ان جالوں کو اتوار والے دن نکالتے ہو، تو یہ بھی ہفتے والے دن ہی تم لوگوں نے مچھلیوں کو قید کیا، مچھلیوں کو شکار کیا، تو یہ ہفتے والے دن ہی شکار کہلائے گا۔ اللہ کی نافرمانی سے باز آ جاؤ ورنہ تم پر سخت اللہ پاک کا عذاب آئے گا۔ تو ان نافرمانوں نے حضرت داؤد علیہ السلام کی کوئی بھی بات نہ سنی۔ اب حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے جو لوگ تھے وہ 70,000 لوگ تھے، وہ 3 گروہوں میں تقسیم ہو گئے۔ ایک گروہ وہ جو اللہ پاک کا نافرمان تھا، جو ہفتے والے دن بھی مچھلیوں کا شکار کیا کرتا تھا۔ ایک گروہ وہ جو ان کو منع کیا کرتا تھا کہ ایسا نہ کرو ورنہ عذاب میں مارے جاؤ گے۔ اور تیسرا گروہ وہ جو منع کرنے والوں کو یہ کہتا تھا ان کو چھوڑو، جو اللہ اور اس کے رسول کی نہیں مانتے وہ میری اور آپ کی کیوں مانیں گے، تو ان کو ہم علیحدہ کر دیتے ہیں۔ انہوں نے بستی کے درمیان ایک بڑی ساری دیوار بنا دی۔ جو ہفتے والے دن مچھلیوں کا شکار کرتے تھے وہ دیوار کے دوسرے پار، اور جو ہفتے والے دن مچھلیوں کا شکار نہیں کرتے تھے وہ دیوار کے اس پار آ گئے۔ تو حضرت داؤد علیہ السلام نے ان کو کئی مرتبہ سمجھانے کی کوشش کی، لیکن یہ بار بار حضرت داؤد علیہ السلام کا مذاق بناتے رہے کہ ہم پر کوئی اللہ کا عذاب نہیں آتا، آپ نہ ڈرائیں ہمیں۔ تو ایک رات جب وہ لوگ سوئے، جب صبح ہوئی تو وہ لوگ جو اللہ کے فرما بردار تھے، جو ہفتے والے دن مچھلیوں کا شکار نہیں کرتے تھے، وہ اٹھے۔ انہوں نے دیکھا کہ آج دیوار کے اس پار سے کوئی آواز نہیں آئی، کوئی بندہ اس طرف نہیں آیا۔ تو انہوں نے دیوار کے اوپر جب چڑھ کے دیکھا تو وہ سارے کے سارے نافرمان بندر بن چکے تھے، اور ان کے جسموں پہ کوئی کپڑے نہیں تھے، ایک دوسرے سے لڑ رہے تھے۔ تو وہ جلدی سے دروازے کھول کے ان کے گھروں میں گئے، تو وہ ان میں سے کسی کو بھی پہچان نہ سکے، اس لیے کہ وہ سارے کے سارے بندر تھے، ایک جیسے تھے۔ لیکن وہ جو بندر تھے انہوں نے اپنے رشتہ داروں کو پہچان لیا، ان کے پاس گئے، ان کے پیروں کو چاٹنا شروع کر دیا اور اللہ پاک سے معافی مانگنے لگے، رونے لگے۔ اور 3 دن کے اندر اندر وہ سارے کے سارے بندر، جو 12,000 لوگ ایک ہی رات میں بندر بن گئے تھے، 3 دنوں کے اندر اندر وہ سارے مر گئے۔ اور آج اس دنیا میں جتنے بھی بندر موجود ہیں، ان بندروں کا حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے ساتھ کوئی بھی کسی بھی قسم کا تعلق نہیں ہے۔ تو جو بھی اللہ پاک کی نافرمانی کرتا ہے اللہ پاک کا عذاب اسے ضرور پکڑتا ہے، اور اللہ کا نبی، اللہ کا رسول جس قوم پر لعنت فرما دے وہ قوم برباد ہو جاتی ہے۔ اب دیکھیے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم نے ایک دن جو عبادت کا دن تھا، ہفتے والا دن، اس میں مچھلیاں پکڑی تو اللہ پاک نے ان کو بندر بنا دیا۔ تو ہمارے لیے جمعے کا دن مقرر ہے، عبادت والا دن، اس میں ہم نے اللہ کی خاص عبادت کرنی ہوتی ہے، نماز جمعہ ادا کرنا ہوتا ہے۔ تو کتنے لوگ ہیں جو جمعے والے دن بھی کاروبار کر رہے ہوتے ہیں اور جمعہ تک نہیں پڑھتے، اور پھر بھی ہم صحیح سلامت اور اسی چہرے کے ساتھ زمین پہ چلتے ہیں پھرتے ہیں۔ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں کا صدقہ ہے، ورنہ جتنی نافرمانیاں اس قوم نے کی ہیں تو یہ قوم کب سے خنزیر اور بندر بن چکی ہوتی۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اپنی فرما برداری میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔